वीडियो बुक्स के साथ राबिया लबा। आज हमारे पास किताब मौजूद है दी इनक्रेडिबल पाकिस्तानी शॉर्ट स्टोरीज। ये किताब एक तर्जुमा शुदा किताब है, बल्कि इसे कहा जाए कि ये तख्लीक मुकर्रर है तो बेजा ना होगा। और तख्लीक मुकर्रर है नईम अशरफ साहब की। नईम अशरफ साहब खुद अंग्रेज़ी के अफसाना निगार हैं। सो वो एक तख्लीक को दूसरी तख्लीक में कन्वर्ट करना बेहतर तौर पे जानते हैं। नईम अशरफ साहब ने इससे पहले मोहम्मद इलियास की किताब का तर्जुमा किया, उनके अफसानों का तर्जुमा किया जो संग मिल पब्लिकेशन से शाया हुआ, और उन्होंने दरवेशों का डेरा का तर्जुमा किया जो दरवेशेस इनके उन्वान से शाया हुआ। ये इसका अमेज़ॉन एडिशन है। अब हम बात कर रहे हैं द इनक्रेडिबल पाकिस्तानी शॉर्ट स्टोरीज। इस किताब का जब अमेज़ॉन एडिशन आया, कनाडा से शाया हुई, तो उन्वान था स्वीट हार्ट। ये किताब ये मौजूद है, ये संग मिल पब्लिकेशंस ने 2019 में शाया की। नईम अशरफ साहब ने अपने दिबाचा में मेंशन किया है कि ये उनके लिए एक बहुत कड़ा इंतखाब था, जिसके लिए उन्होंने सैकड़ों अफसाने पढ़े और उसमें से ये इंतखाब किया। और वो एतराफ़ करते हैं कि शायद बहुत से अफसाना निगार और बहुत से उम्दा अफसाने इस इंतखाब में वो शामिल नहीं कर सके। उसके बावजूद 30 बेहतरीन अफसानों का उन्होंने इंतखाब किया और उनका तर्जुमा किया। वो अपने दिबाचा में एक और बात को मेंशन करते हैं जो बहुत तर्जुमा के हवाले से बहुत अहमियत रखती है, कि जो तर्जुमा है वो एक कल्चर को दूसरे कल्चर में कन्वर्ट करना है। एक तहज़ीब की, किसी भी कल्चर की, किसी भी तहज़ीब की एक अपनी खुशबू होती है, उसको उस खुशबू में ढालना है। उसके अपने मुहावरात हैं, उसके अपने माखज़ात हैं। तर्जुमे को पूरे का पूरा उसके मुहावरात, माखज़ात और उसकी ज़मीन में मुंतकिल करना तर्जुमे का हक अदा करता है, और ये रिक्रिएशन से कम नहीं है। चूँकि नईम अशरफ साहब खुद कहानीकार हैं और इस अहमियत को समझते हैं, इसलिए उन्होंने इस तर्जुमे को पढ़ने के बाद आपको अंदाज़ा होगा, अगर हम इसकी उर्दू कहानियाँ भी पढ़ें तो उन्होंने उन पॉइंट्स को हाईलाइट किया है जो एक तहज़ीब में शायद इतने अहम नहीं है। कहानी वही की वही है, एक कहानी में, एक ज़ुबान में एक अलग पॉइंट ऑफ व्यू है। वही पॉइंट ऑफ व्यू शायद दूसरी तहज़ीब में इतना अहमियत नहीं रखता। नईम अशरफ साहब ने उसी कहानी के उसी नुक्ता नज़र, उसमें से एक नया नुक्ता नज़र निकाल के निकाला तो नहीं, उसको हाईलाइट कर दिया। एक नुक्ता नज़र को कुछ थोड़ा सा डाउन करके या उसे थोड़ा सा लाइट मूड में करके जो दूसरी तहज़ीब के हवाले से अहम नुक्ता नज़र है उसका बयान किया है। ये कहानियाँ तख्लीक मुकर्रर हैं। यूँ कहिए कि नईम अशरफ साहब ने इनको दोबारा तख्लीक किया है। नईम साहब ने 40 रूल्स ऑफ लव का भी अंग्रेज़ी से उर्दू तर्जुमा किया, जो एक अदबी मैगज़ीन बान में किस्त बार शाया होता रहा। इसी तरह इसमें उन्होंने एक चीज़ मेंशन की है कि इस किताब की जो एडिटिंग है और प्रूफ रीडिंग है, वो फ़िज़ा अली ने की है। हमारे यहाँ एडिटर का कोई रोल नहीं है किताब के हवाले से। इसी तरह इनकी ये दूसरी किताब दरवेशेस है, इनमें भी उन्होंने एडिटर के रोल पे अहमियत दी है, और इस किताब की भी एडिटर मौजूद हैं। तर्जुमा एक हवाले से इस तरह से अहमियत रखता है कि बाज़ औक़ात असल तहरीर या असल किताबें या असल जो हमारे मुसव्विदे हैं, वो ज़िंदा नहीं रहते, तराजिम ज़िंदा रह जाते हैं। बहुत से ऐसी हमारे पास मिसालें मिलती हैं। दूसरे नोबेल प्राइज़ की हम बात करते हैं तो बहुत सी तहरीरें तर्जुमा की सूरत में वहाँ तक पहुँची। अब तर्जुमा तख्लीक की किस सतह का है, ये भी अहमियत रखता है, जिसे नईम साहब जानते हैं, और वो अपने
وہ جانتے ہیں کہ ترجمہ ایک دریا کا سمندر کی طرف سفر ہے، اور اس سفر کو کیسے کرنا ہے۔ اصل چیز یہ ہے، وہ اس چیز کتاب کو پڑھنے کے بعد آپ کو احساس ہوتا ہے کہ انہوں نے یہ سفر کس طرح کیا ہے۔ وہ بہت موضوعات کے اعتبار سے، فنی اعتبار سے بہت مختلف اور منفرد افسانوں کو انہوں نے اپنے ترجمہ کے لیے منتخب کیا۔ اس طرح ہم کہہ سکتے ہیں کہ اردو کا جو موجودہ عہد کا افسانہ ہے، یہ اس کا بہترین عکس ہے۔ جیسے یہ نام پہ موجود ہے دی انکریڈیبل پاکستانی شارٹ سٹوریز، تو یہ پاکستان کے افسانے کا بہترین اور خوبصورت عکس ہے، زبان کے اعتبار سے، اسلوب کے اعتبار سے، موضوعات کے اعتبار سے۔ اس لیے ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ اردو میں اچھا افسانہ نہیں لکھا جا رہا۔ افسانہ لکھا جا رہا ہے، اور اگر لکھا جا رہا ہے تو بھی وہ ترجمہ تک پہنچ رہا ہے۔ ایک اور چیز انہوں نے مینشن کی اپنی دیباچہ میں، وہ یہ کہ انہوں نے کہانی کا لفظ استعمال نہیں کیا، گویا وہ افسانہ اور کہانی اس کے فرق کو جانتے ہیں۔ اردو میں کہانی کار اور افسانہ نگار دو الگ الگ اصطلاحات ہیں، تو انہوں نے اپنے دیباچہ میں لفظ افسانہ کا شامل کیا، اس کا شمار کیا۔ ہم ان کے اس بات سے اتفاق کرتے ہیں کہ انہوں نے سینکڑوں افسانے پڑھے اور اس کے بعد یہ انتخاب کیا، جیسے کہ انہوں نے کتاب کے دیباچہ میں لکھا ہے۔ کتاب پڑھنے کے قابل ہے، آخر میں اس کے آخر میں اس کہانیوں کے حوالے سے مختصر سا تعارف ہے، اور نعیم صاحب کا اپنا تعارف موجود ہے۔ اس کے دیباچہ میں انہوں نے جن کہانی کاروں کا ذکر کیا ان میں نیلم احمد بشیر، محمد الیاس، آغا گل، محمد حمید شاہد، عرفان جاوید، خاکار ساجد، رابعہ الربا، فارس مغل، خرم بقا۔ اس کے علاوہ یہ چند نام انہوں نے گنوائے اپنے اس میں۔ اس کے علاوہ بہترین اردو کے افسانہ نگار جو علی اکبر ناطق، عرفان احمد عرفی، خالد سہیل، حبیب موہانا، حمزہ حسن، طلعت زہرا، بپسی سدھوا، نیلوفر اقبال، رشید امجد، منزہ احتشام گوندل، شفیق انجم، شبیر سمرو، صدف زبیری، سبین علی، شہاب کاظمی جیسے اعلیٰ افسانہ نگار اس میں شامل ہیں۔ ان سب کا ایک اپنا منفرد اسلوب ہے، اور ایک الگ بیک گراؤنڈ لے کے آتے ہیں اپنی، اور انہوں نے ہر اسلوب کے اعتبار سے، اور پھر ایک بہت خوبصورت چیز اس میں، چونکہ پاکستانی کہانیوں کے تراجم ہیں تو پوری کلچر ہے، پوری ثقافت ہے، تو یہ آلموسٹ انہوں نے جو ہے پورے جغرافیائی حدود کو یہاں پہ اکٹھا کر دیا ہے۔ شاید ہی کوئی جگہ رہ گئی ہو جہاں کے اردو افسانہ نگار کو انہوں نے پاکستان کا وہ نمائندگی کرتا ہو اور انہوں نے شامل نہ کیا ہو اس کتاب میں۔ ہر اعتبار سے ایک بہترین کتاب اور پڑھنے کے قابل کتاب ہے، اور آپ کو تخلیق مقرر کاری کریشن کا احساس جگاتی کتاب ہے۔ بہت سے اردو اور انگریزی دونوں آپ پڑھیں تو بہت سے نئے نقطۂ نظر سامنے آتے ہیں۔ سوچ کا نقطۂ نظر دو تہذیبوں کے حوالے سے کیسے بدلتا ہے، یہ بات سامنے آتی ہے۔ پھر کسی نئی کتاب کے ساتھ ملیں گے، تب تک کے لیے شاد رہیے، آباد رہیے۔